बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू इस्लामिक पल्सीज। आज की वीडियो में हम लोग जो टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं जी वो है प्रोनाउंस यानी कि ज़माइर और ज़मीर कहते किसको है, ज़मीर क्या चीज़ होती है, इसका अरबी किरदार में क्या हिसाब होता है और कैसे हम इसको इस्तेमाल करते हैं। आज के लेक्चर में हम चीज़ देखेंगे। तो सबसे पहले हम इसकी तारीफ की तरफ जाते हैं। तो ज़माइर या प्रोनाउन होते क्या है, जैसे इंग्लिश में हम पढ़ते हैं ही शी इट, और उर्दू में जो है वो हम देखते हैं वो मर्द या वो औरत, उनके लिए जो अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं वो अरबी में किस हिसाब से होते हैं। जैसे यहाँ पर देखें इसकी दो किस्में आ जाती हैं ज़मीर की। एक है ज़मीर मुनफसिल और एक है मुत्तसिल। मुत्तसिल है जी, मुत्तसिला जिसको हम कहते हैं, उसका मतलब होता है जुड़ा हुआ, यानी कि वो ज़मीर या वो ज़मायर जो कि किसी इस्म के साथ जुड़े हुए होंगे, ठीक है। और मुनफसला यानी कि मुनफसिल ज़मीर ये है जो अलग होगा, जो जुड़ा हुआ जो उसके साथ नहीं होगा इसमें या नाम के साथ। तो सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पर इसका मुकाम क्या है गर्दान में। तो सबसे पहले मुकाम में गायब के सीगे हमारे पास आ रहे हैं जिनमें मुज़क्कर मुअन्नस आ रहा है। सबसे पहले मकाम है, फिर जिन्स है और फिर अदद है, यानी कि तादाद के एतबार से जिन्स में हम मुज़क्कर मुअन्नस के, जैसे कि आपको पता है पिछली गर्दान में भी हमने पढ़ा था कि आ जाता है, और तादाद के एतबार से वाहिद तस्नीया और जमा हमारे पास आ जाता है। और यहाँ पर देखिए जैसे हम लोग देखते हैं तो सबसे पहले हमने मुत्तसिल और मुनफसिल की बनानी है। जब मुनफसिल की हम लोग देखते हैं तो हा के साथ वाव का इजाफा इस्तेमाल किया जाएगा, हुआ, और तस्निया में होगा हुमा, और जमा में हमारे पास आ जाता है होम। इसी तरह मोनस में हम देखते हैं वाहिद तस्निया जमा का तो हिया, यानी कि या का वाव की जगह इसका इजाफा हम कर लेंगे, और हुमा मोनस में आ जाएगा, और हुन्ना हमारे पास आ जाता है जमा की शक्ल में। मुत्तसिल की तरफ हम जाते हैं तो सबसे पहले हम मुज़क्कर वाहिद का सीगा लेते हैं गायब में, तो हु, मोनस में हुमा, और होम का सीगा आ जाता है जमा के लिए। और तस्निया में वहां पर हमने या का अगर इजाफा इस्तेमाल किया है, तो मुत्तसिल में हम करेंगे हमजा यानी कि अलिफ का इजाफा, हा, हुमा, और आखिर में नून को मुशद्दद कर देते हैं तो आ जाता है हुन्ना। तो इस तरह जो है ना वो हमारे 6 सीगे गायब के बनते हैं मुत्तसिल के, और यही तरह मुनफसिल के। इसी तरह हमारे पास हाजिर के 6 सीगे बनते हैं मुत्तसिल और मुनफसिल में। सबसे पहले हम मुनफसिल को देखते हैं तो यहाँ पर अंता यानी कि तू एक मर्द, अंतुमा दो मर्दों के लिए यानी कि दो मुजक्करों के लिए इस्तेमाल किया जाएगा, और अंतुम सब मुजक्कर, और अंता अंतुमा अंतुन्ना जो है ना वो हमारे पास आ जाता है मोनस के लिए। तो मुत्तसिल में जब हमने किसी इसम के साथ इसको जोड़ना है तो तेरा तुम्हारा या आपका जो है ना वो इसमें तर्जुमा आ जाता है। तो इसके लिए जो ज़मीर इस्तेमाल की जाएगी वो होगा का, कुमा, कुम। मोनस के लिए होगा जी अंती, की, कुमा और कुन्ना मुत्तसिल में, और मुनफसिल में हमारे पास होगा अंती, अंतुमा और अंतुन्ना। तो इस तरह 6 सीगे बन जाते हैं यहाँ पर मुत्तसिल के भी और मुनफसिल के भी। और उसके बाद हमारे पास 2 सीगे आ जाते हैं मुतकल्लम के, और मुतकल्लम में जो है ना वो हम इन अल्फाज का इस्तेमाल कर। यहाँ पर देखिए 2 सीगे बनेंगे ये जिन्स के एतबार से और 2 ही तादाद के एतबार से। जैसे अना और नहनु, मैं एक मुजक्कर और मैं, हम सब मुजक्कर जो है वो मुनफसिल में बनेंगे, और यहाँ पर बनेगा या और ना। वो हरूफ जिनके नीचे जो है ना वो इस्तेमाल करने से जेर जबर या पेश आ जाती है, वो कौन से हैं वो अगले चार्ट में हम लोग देखते हैं तो हमें मजीद क्लियर हो जाएगा कि इन ज़मायर में हरूफ का इस्तेमाल हम करते हैं तो वो जेर या जबर या पेश आ जाती है अल्फाज के साथ। तो सबसे पहले हमारे पास ज़मीर मुत्तसिल है। जैसे देखिए यहाँ पर हमने पहले गायब पे सीगा बनाई है, मुज़क्कर मुअन्नस तादाद जिन्स के लिहाज से वाहिद जमा तस्निया है। फिर आ जाता है जी हमारे पास मुखातिब, मुखातिब से मुराद होता है जी हाजी का सीगा, और मुतकल्लम में हमारे पास 2 सीगे आ जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने गुरदान भी बनाई है, हु, हुमा, हुम, हा, हुमा, हुन्ना, का, कुमा, कुम, की, कुमा, कुन्ना, या और ना। अब वो हरूफ जो जर देते हैं यानी कि जेर देते हैं, यानी कि नीचे जिनके नीचे जेर का इस्तेमाल हो जाता है, और वो मुत्तसिल भी होते हैं यानी कि वो इसम के साथ जुड़े हुए होते हैं। जैसे यहाँ पर देखें ला, ठीक है, मिन, अन, फी, इला, आला, लहू, मिनहू, अनहू, फीही, इलैही और अलैही। ठीक है जी, ये वो अल्फाज हैं जिनके इस्तेमाल से जो नाउन पे इसम पर जा आएगा। साथ में मिसालें भी है, जैसे देखें ला है तो लाहू,
لہما لہم، لہا لہما لہن، لکا لکما لکم، لکی لکما لکن، لی اور لنا۔ من کی مثال ہم دیکھتے ہیں تو یہ ضمیر حرف جر کو دے گا، ساتھ میں نہ روح کا استعمال بھی ہوگا، جیسے کہ منہو منہما منہم، منہا منہما منہن، ملکا ملکما ملکم، من کی منکما منکن، اور منی اور منا۔ ان کا ہم دیکھتے ہیں مثال، تو ان کا استعمال کیسے ہے ضمیر کے ساتھ جی؟ انہو انہما انہم، انہا انہما انہن، ان کا انکما انکم، ان کی انکما انکن، الا اور انا۔ اسی طرح دیکھیں فی ہے، فی ہی، فیہما فیہم، فیہا فیہما فیہن، اور فی کا فیکما فیکم، فی کی فیکما فیکن، فی می اور فینا۔ الا اور علیہ، الا کا بھی اسی طرح وہ بن جاتا ہے، ٹھیک ہے، جیسے الیہ الیہما الیہم، اور اسی طرح باقی اس کی مثالیں آ جاتی ہے۔ الا کا ہم دیکھتے ہیں تو علیہ علیہما علیہم، اور لاسٹ میں ہم اس کے متکلم کے سیکھے دیکھتے ہیں تو علیہ علینا وغیرہ آ جاتا ہے۔ اور ضمیر متصل مع اسم ہم دیکھتے ہیں، پہلے تو ہم نے صرف دیکھا کہ ضمیر کا جو ہے نا وہ ان حروف کے ساتھ استعمال ہوا، ان کو جر ملا اور وہ الفاظ کی ساؤنڈ تھوڑی بہت جو ہے نا چینج ہو گئی۔ اب دیکھتے ہیں ہم اسم کا استعمال، ہم نام یا ناؤن کا جو ہے نا وہ اس کو جوڑ کے کرتے ہیں اس سیگے کے ساتھ، ان سیگوں کے ساتھ ضمیر کے، تو وہ کیسا بنتا ہے؟ جیسے پہلا لفظ ہمارے پاس آتا ہے ربو، تو ربو ربہما ربہم، ربوہا ربہما ربہن، ربو کا ربکما ربکم، ربو کی ربکما ربکن، ربی ربنا۔ ٹھیک ہے، یہ دیکھیں یہاں پر ہم نے ان ضمائر میں اپنے اسم کے ساتھ ان کو جوڑا، جیسے رب ہے تو رب کے ساتھ ہم نے ہو کا استعمال کر دیا، تو ہو اس میں ضمیر ہے اور رب ہمارے پاس اسم آ رہا ہے۔ اسی طرح درجاتن ہے تو درجاتہ درجاتہما درجاتہم، اور اسی طرح باقی الفاظ بنیں گے۔ پھر ہم اسم کا استعمال کرتے ہیں تو اسمہ، اس میں اسم ہمارے پاس آ جاتا ہے نام یا اسم، اور ہو جو ہے اس میں ضمیر جڑی ہوئی ہے جو کہ ضمیر متصل کو ریپرزینٹ کر رہی ہے۔ اسی طرح اسمہا اسمہم، اسمہا اسمہما اور اسمہن، اور اسی طرح باقی جانور الفاظ بنتے ہیں، جیسے اسم کا اسما اسمکم، اور اسی طرح اسمی اور اسمانا۔ ٹھیک ہے جی، تو اس طرح ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کیسے جو ہے نا وہ ہم الفاظ کا استعمال کرتے ہیں کسی اسم کے ساتھ ان ضمائر کا، اور کیسے ہم استعمال کرتے ہیں ضمیر کا باقی الفاظ کے ساتھ، جو کہ ہم اس میں جر کا استعمال کیا جاتا ہے اس حوالے سے۔ اور جہاں پر متصل کی بات ہوتی ہے وہیں پر ضمیر منفصل کی بھی بات آ جاتی ہے۔ منفصل میں مرفوع کا استعمال کیا جاتا ہے، اور منصوب کا بھی، یعنی کہ پیش بھی اور زبر کا بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ وہی طریقہ کار اس میں آ جاتا ہے جی، تعداد اور جنس کے اعتبار سے واحد، تثنیہ، جمع اور مذکر اور مؤنث، اور مقام کا آ جاتا ہے جی غائب، مخاطب یعنی کہ حاضر، اور متکلم۔ تو سب سے پہلے ہوا وہ، ہما وہ دو، ہم وہ سب، ہیا وہ، ہما وہ دو، اور ہن وہ سب، اور انتا انتما انتم تم سب تم دونوں، اور تم مرد اور مونس اور مذکر کے لیے استعمال کیا جائے گا، اور میں اور نحن ہم استعمال کرتے انا۔ تو فعل اگر ہم دیکھتے ہیں تو فعل میں ہوگا ہوا یتکلم، ہما یتکلمانی، ہم یتکلمون، یعنی کہ یہاں پر اس کے مطابق ہم اس کا استعمال کرتے جائیں گے۔ اور اسم کا اگر ہم استعمال کرتے ہیں تو مسلمون، مسلمانی اور مسلمون، اور اسی طرح باقی الفاظ ہے نا اس کا اضافہ ہو جائے گا۔ پھر آ جاتی ہے بعض ضمیر منفصل منصوب کی، یعنی کہ ہم جب ضمیر ساتھ میں استعمال کریں گے اور منصوب کی علامت اس میں کیسے آ جائے گی، جیسے کہ ایجاہو ایجاہما ایجاہم، ایجا ایجہما ایجاہن، ایجا کا ایجاکما ایجاکم، ایجا کی ایجاکما ایجاکن، ایجا یا ایجانا۔ یعنی کہ اس کی ٹرانسلیشن کرتے ہیں ہم تو صرف اسی کی، صرف ان دونوں کی، صرف ان سب کی، اور صرف اسی کی مونس کے لیے، پھر صرف ان دونوں کی اور ان سب کی، صرف تمہاری مذکر اور صرف تم دونوں کی اسی طرح صرف تمہاری مونس اور صرف تم دونوں کی، صرف تم سب کی، صرف میری اور صرف ہماری، یہ اس کی ٹرانسلیشن اس حوالے سے بن جاتی ہے۔ اور اس طرح ہم دیکھتے ہیں مرفوع اور منصوب یعنی کہ پیش اور زبر کے لحاظ سے ضمائر اور الفاظ کا استعمال کیا جاتا ہے۔